बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? मैं ठीक हूँ, बस आज मेरी थोड़ी सी तबीयत ख़राब है। आप लोग हमेशा कमेंट्स में मुझसे दुआओं का कहते हैं, आज मैं आप लोगों से कहती हूँ कि मेरे लिए दुआ करें। और लास्ट व्लॉग जो मैंने अपना इस्तिग़फ़ार के बारे में बताया तो माशाल्लाह से बहुत अच्छा रिस्पांस आया है आप लोगों का, और बहुत सारे लोग पढ़ना चाहते हैं, तो उसके हवाले से लोगों ने सवालात भी बहुत किए हैं। तो मैंने सोचा मैं आज आप लोगों को सवालों के जवाब देती हूँ कि कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है। और एक भाई ने मुझे बार बार पूछा हुआ था क्या इस्तिग़फ़ार में बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए, बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। तो मैंने कहा कि मैं सबको सारी चीज़ें क्लियर कर देती हूँ कि क्या क्या पढ़ना चाहिए। वैसे आप लोगों को पता ही है इस्तिग़फ़ार के इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं, तो आप लोग ज़रूर जिन्होंने नहीं शुरू किया ना, आप लोग शुरू करें, क्योंकि सुस्ती होती है हमें, कुछ भी हम अमल शुरू करते हैं, कुछ भी पढ़ना शुरू करते हैं तो हमें बहुत सुस्ती होती है। लेकिन जब हम पढ़ते हैं ना तो फिर जो है ना हमारा दिल चाहता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ते जाएँ। और ख़ास तौर पर इस्तिग़फ़ार के इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं, आपका बहुत दिल चाहेगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में इसको पढ़ते जाएँ। ज़्यादा तादाद में पढ़ने से ये होता है कि हमारे गुनाह माफ़ होते हैं, और अल्लाह ताला इतना रहमान है और इतना रहीम है, वो हमारे गुनाहों को माफ़ कर देता है। और बाज़ हमारी जो गुनाह होते हैं ना, जिनकी वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही होती हैं, तो जब हम इस्तिग़फ़ार पढ़ते हैं हमारे गुनाह माफ़ होते हैं, तो अल्लाह पाक ना फिर हमारी दुआएं भी कबूल फरमाना शुरू कर देते हैं, और हमारे लिए आसानियाँ भी होती हैं, हमारे दिल को भी सुकून मिलता है, हमारे रिस्क में भी इजाफ़ा होता है, और बहुत सारी अच्छी चीज़ें होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होंगी। और मैं बता रही हूँ कि आप लोगों को ख़ुद महसूस होने लग जाएगा, आप लोग खुद फील करेंगे ये चीज़। बहुत सारे लोग जब वजीफ़े कर रहे होते हैं तो वो लोग कहते हैं कि हमें इसका जो है कुछ भी फ़ायदा नहीं हुआ। लेकिन फ़ायदा तो खैर हर चीज़ का होता है, लेकिन इसका जो है ना आप लोग ख़ुद नोटिस करेंगे कि आप लोगों को माशाल्लाह से कितना फ़ायदा होगा, और बहुत ही जल्द होगा। लेकिन आप लोगों को इसको जारी रखना है, कभी छोड़ना है नहीं है। क्योंकि मैंने जब शुरू किया था तो मेरे भी दिमाग में था कि कुछ अरसे तक पढ़ लूँगी, लेकिन ऐसी आदत पड़ी और इतना सुकून है इसके अंदर, इसके बगैर सुकून नहीं मिलता। तो मैंने सोचा है कि मैं लाइफ़ टाइम तक इसको पढ़ूँगी, और इसको पढ़ना भी चाहिए। अल्लाह ताला से माफ़ी हमेशा ज़िंदगी भर मांगते ही रहना चाहिए। तो बहुत सारे लोगों का ये सवाल है कि इस्तिग़फ़ार को कितनी तादाद में पढ़ना है। तो बहुत सारे लोगों ने इस्तिग़फ़ार का वजीफ़ा बताया हुआ है, सबका जो है ना तरीक़ेकार अलग अलग है, और सब ने जो तादाद है ना वो अलग अलग बताई है। तो मैं जो पढ़ती हूँ ना इस्तिग़फ़ार पूरे दिन में मैं पढ़ती हूँ 7000 मरतबा। ठीक है, 7000 मरतबा पढ़ती हूँ मैं। तो पूरे दिन में आप कभी भी पढ़ सकते हैं, जैसे नमाज़ों के बाद पढ़ ली 1000 मरतबा, 2000 मरतबा दूसरी नमाज के बाद, इस तरीके से आप लोग पढ़ सकते हैं, या एक ही सिटिंग में अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। तो एक दिन में आपने इसको पढ़ना है 7000 मरतबा। लेकिन अगर आपसे 7000 मरतबा नहीं पढ़ा जा रहा तो आप इसको 5000 मरतबा भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, 5000 से शुरू कर सकते हैं। अगर 5000 भी नहीं पढ़ा जा रहा आपसे तो आप 2000 कर लें। ठीक है, 2000 भी नहीं पढ़ा जाता तो 1000 पढ़ लें। लेकिन अगर 100 मरतबा पढ़ लें तो एक तस्बीह 100 मरतबा ही पढ़ लें, लेकिन आप लोग इसको पढ़ें ज़रूर, स्टार्ट ज़रूर करें। फिर आप इसकी आहिस्ता आहिस्ता तादाद बढ़ाते जाएं, लेकिन आप इसको बढ़ाते जाएं। जितना ज़्यादा पढ़ेंगे ना उतना ज़्यादा ही आपको इसका फ़ायदा होगा, इसका सवाब मिलेगा। लेकिन जो वजीफ़ा है वो 7000 मरतबा पढ़ना है। ठीक है, अच्छा, अब इसको आप किसी भी टाइम पढ़ सकते हैं, अब इसमें वक्त की कोई कैद नहीं है। इसके अलावा इसका कोई मुकर्रर टाइम नहीं है कि आपने इतने महीने तक पढ़ना है या कुछ भी, मैं टाइम नहीं बता रही आपको जितना जहाँ तक आप पढ़ सकते हैं ना आप पढ़ते जाएं, ज़िंदगी भर आप इसको पढ़ें। आप मतलब आपको तो फ़ायदा ही हो रहा है ना इसके पढ़ने से। वैसे भी इस्तिग़फ़ार करते रहना चाहिए, ज़िंदगी मौत का क्या भरोसा है ना। अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते मांगते इस दुनिया से जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, एक और चीज़, एक भाई ने मुझसे सवाल किया हुआ था बहुत ज़्यादा कि क्या बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए इस्तिग़फ़ार से पहले। तो बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए, क्योंकि आपको पढ़ना है दुरूद इब्राहिमी 7 मरतबा। जब आप स्टार्ट करेंगे तो आपको 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, बाकी आपको कभी कहीं पर भी बिस्मिल्लाह नहीं पढ़नी। ठीक है, स्टार्ट करने से पहले जो है ना आपको 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। अब आपने ये किया कि स्टार्ट कर दिया, अब आपने एक नमाज के बाद पढ़ा, दूसरी नमाज, तो हर बार आपको इब्राहिमी दुरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, फिर लास्ट में जब आप इसकी पूरी कर लेंगे ना तादाद 7000 मरतबा या 5000 मरतबा, फिर आखिर में आपको पढ़ना है 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी। इस तरीके से अव्वल आखिर कहते हैं ना कि 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी, इस तरीके से आप लोगों को पढ़ना है। लेकिन दुरूद शरीफ आपको लाज़मी पढ़ना है। अच्छा, एक बात मैं आपको और बताती हूँ, जब हम इस्तिग़फ़ार करते हैं ना अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते हैं अपने गुनाहों की, मकसद यही होता है। तो दिल से भी आप लोग सोचा करें जब इस्तिग़फ़ार पढ़ें तो अपने गुनाहों पर शर्मिंदा भी हुआ करें, नादिम भी हुआ करें, जो होना चाहिए हम लोगों को। जब हम अल्लाह से माफ़ी मांगेंगे तो ज़ाहिर सी बात है होंगे ही ना, तो अपने गुनाह याद आ जाते हैं ना इंसान शर्मिंदा हो जाता है। हम कितने सारे गुनाह करते रहते हैं ना दिन भर, हमें पता भी नहीं चलता कि हम क्या क्या चीज़ें कर रहे होते हैं और क्या क्या अल्फाज हम लोग फ्री बोल रहे होते हैं, हमें पता नहीं चल रहा होता। तो एक तो
تو بہت یہ نظر رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم کوئی ایسی بات نہ کریں جو اللہ پاک کو پسند نہ آئے۔ اس کے علاوہ ایک اور بات یہ کہ جب ہم استغفار پڑھتے ہیں نا، ہمارے گناہ سارے معاف اللہ پاک فرما رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جب ہمارے گناہ معاف ہوتے ہیں نا، تو پھر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہمارے پر برستی ہیں، ہمارے رزق میں بھی اضافہ ہوتا ہے، ہمارے گناہ بھی معاف ہوتے ہیں، اور بہت سارے گناہ جو ہماری دعاؤں کی راہ میں رکاوٹ ہوتے ہیں نا، جب گناہ ختم ہو جاتے ہیں نا، تو ہماری دعائیں بھی قبول ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو ویسے تو اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہے، ہم اتنے گناہ کرتے ہیں، پھر بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں سب کچھ دیا ہوا ہے، سارے عیش دیے ہوئے، سب کچھ دیا ہوا ہے، لیکن پھر بھی استغفار جو ہے نا اللہ پاک سے کرتے رہنا چاہیے۔ لیکن استغفار کا مقصد یہ ہے کہ اپنے گناہوں کو کم اللہ تعالیٰ سے کم کروانا، اللہ تعالیٰ سے معاف کروانا۔ تو جب ہمارے گناہ کم ہو رہے ہیں نا، تو ہمیں اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ ہم آگے سے بڑھنے بھی نہ دیں، ٹھیک ہے؟ پھر بہت ساری چیزوں پر آپ نے سوچ رہے ہیں کہ مجھے پھر یہ غلط کام نہیں کرنا، مجھے گوسپس نہیں کرنی، مجھے کسی کے بارے میں اتنی زیادہ بات نہیں کرنی، کیونکہ میں استغفار کر رہی ہوں آلریڈی، تو میں کس مقصد کے لیے کر رہی ہوں؟ پھر اگر میں اور بڑھائے جا رہی ہوں تو میرا جو ہے نا مقصد پورا نہیں ہو رہا، گناہوں کو بڑھا رہی ہوں میں اپنے۔ تو گناہوں سے بچنا ہے، آپ کو حرام چیزوں سے بچنے کی کوشش کرنی ہے۔ ہم انسان بہت کمزور ہیں، تو ہم کوشش کر سکتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو طاقت دے گناہوں سے بچنے کی۔ تو گناہ تو ہم سے بہت سارے ہو جاتے ہیں، جیسے ہو جائے نا فوراً اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، رجوع فوراً کر لیا اگر اللہ تعالیٰ فوراً معاف کر دیتے ہیں۔ ہم لوگ یہ کرتے ہیں نا کہ اب کوئی نماز نہیں پڑھ رہا تو نماز پڑھتے ہی نہیں کہ ہم تو پڑھ رہی ہیں، اللہ تعالیٰ تو مطلب ہم تو کب سے نماز نہیں پڑھ رہے، اللہ تعالیٰ ہمیں کیا معاف کریں گے، لوگ مایوس ہو جاتے ہیں نا۔ ایسے نہیں کرنا چاہیے، اگر آپ کی ایک وقت کی نماز چلی گئی نا، تو آپ نے جلدی سے دوسرے وقت کی پڑھ لینی ہے۔ اگر کوئی گناہ ہو گیا نا آپ سے، آپ نے کہا میں اگلی دفعہ میں نے نہیں کرنا، جلدی سے توبہ کر لی، اسی وقت کر لی، فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹا کریں، کیونکہ زندگی اور موت کا کچھ بھی بھروسہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ اس لیے استغفار کرتے نا، تو اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو بھی معاف کرتا رہے گا، جتنے بھی بڑے ہوں گے، کچھ بھی ہوں گے۔ اول تو اللہ تعالیٰ کا جب ہم اللہ تعالیٰ سے ہم معافی مانگیں نا، استغفار کریں گے آپ، تو خود بخود جو ہے نا اللہ تعالیٰ اپنی محبت آپ کے دل میں ڈالیں گے، آپ کو بہت زیادہ چینجنگ محسوس ہوں گی۔ صرف دنیاوی نہیں، رزق میں بہت زیادہ اضافہ ہوتا ہے، اس سے پیسہ آتا ہے، دولت آتا ہے، ساری اللہ پاک ہر نعمت دیتے ہیں، سکون بھی دیتے ہیں، سب کچھ دیتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اپنی یاد بھی دیتے ہیں پھر، اور اس سے بڑی نعمت آپ کے لیے کوئی بھی نہیں ہے، کیونکہ سکون صرف اللہ تعالیٰ کی یاد میں۔ آپ کو ہر چیز دنیا کی مل جائے گی نا، پھر بھی آپ کو کمی لگے گی۔ تو جو پورا کرتی ہے نا ہماری ذات کو، وہ اللہ کی ذات ہے جو ہمیں سکون دیتی ہے۔ آپ کو پتہ چلے گا کہ اٹیچمنٹ جو ہے نا اللہ تعالیٰ سے بہت ضروری ہے۔ صرف ہم انسان ہیں نا، کسی نہ کسی انسان سے اٹیچ ہوتی ہے، ہماری اٹیچمنٹ ہوتی ہے نا، ہمیں سکون ملتا ہے کسی سے بات کر کے۔ جب ایک بچہ چھوٹا ہوتا ہے تو اپنی ماں سے بہت زیادہ اٹیچ ہوتا ہے، ماں اس کو پیار دیتی ہے، شفقت دیتی ہے، تو اس کے بغیر نہیں رہ پاتا نا، اس کی ماں کو خوشبو ہی اس کو آ جاتی ہے، اس کے گود میں جا کے اس کو سکون ملتا ہے، وہ چپ ہو جاتا ہے، ہزاروں لوگ لے وہ رو رہا ہوتا ہے، اسی کے پاس جا کے چپ ہو جاتا ہے۔ جب ہم بڑے ہوتے ہیں پھر ہمیں دوسرے لوگوں سے اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے، لیکن ہم جتنی بھی اٹیچمنٹ ہو جائے، کوئی ہمارا کتنا بھی خیال رکھ لے، اگر ہم پریشان ہیں، ہم کسی کے آگے، ہمارا بہت اچھا دوست بھی ہماری ہر بار سنتا ہے، بہت بار سن لے گا، پھر بھی وہ ہم سے بیزار ہو جائے گا۔ بہت سارے لوگ جو آپ کے ابھی اپنے لگ رہے ہیں، جب آپ کے پر مشکل آئے گی نا، آپ کے سگے بھی آپ کا ساتھ چھوڑ جائیں گے، تو جو ذات ساتھ دے گی نا، وہ کون سی ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے آپ خود کو اٹیچ کریں، اللہ تعالیٰ سے رابطہ بنائیں، وہ آپ کو کبھی نہیں چھوڑے گا، کبھی مشکل میں نہیں چھوڑے گا، کبھی آپ کو تانا نہیں دے گا کہ تم پریشان ہی رہتے ہو۔ لوگ بول دیتے ہیں نا، جھنجھلا دیتے ہیں کہ تمہارے پاس تو یہی مسئلے رہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کبھی تانا نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ سے جو ہے نا اپنا تعلق بنائیں، پھر اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ کی دعاؤں کو بھی سنیں گے، آپ کے مسئلوں کو بھی حل کریں گے۔ کوئی مسلمان اپنے مسلمان بھائی کے لیے دعا کرتا ہے نا، تو پھر فرشتے اس کے حق میں دعا کرتے ہیں، سبحان اللہ۔ آپ سوچیں کہ فرشتے دعا کرتے ہیں، اور وہ تو پاک صاف ہوتے ہیں، معصوم ہوتے ہیں، تو ان کی دعا کیسے لگتی ہوگی نا ہمیں۔ تو ہمیں ضرور کرنی چاہیے ایک دوسرے کے لیے دعائیں۔ اور میرا ولاگ جو ہے نا یہیں تک تھا، انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ولاگ میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ مجھے اجازت دیجیے گا، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ مجھے صحت و تندرستی دے، تو میرے لیے دعا کریے گا۔ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔